बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। आज ज़ंजानी साहब से बात करनी है जी जुलाई के पहले 10 दिन की। पहले 10 दिन किन बरूज के लिए खुशखबरी है, इनको पैसा, इज़्ज़त, दौलत, शोहरत और मोहब्बत मिलने वाली है। कौन से बरूज हैं, और वो मैं आपको पहले ही बता दूं कि वो 4 बरूज हैं जिनकी किस्मत चमकने वाली है जुलाई के पहले 10 दिन, और उसके बाद ये इंशाल्लाह कामयाबियां ही पाएंगे। जानी साहब से ही बात करते हैं और पूछते हैं जी कौन से बरूज हैं और क्या क्या फ़ायदा हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह के करम, आप ठीक हैं, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर, मुहर्रम भी चल रहा है और जुलाई का पहले 10 दिन भी हैं, तो ये बरूज को किस तरह का फ़ायदा हो रहा है? देखिए भट्टी साहब, इसमें अगर हम लोग देखें तो नो डाउट रूहानी तौर के ऊपर, स्पिरिचुअली तौर के ऊपर तो ऑब्वियसली हम एक प्रोग्राम कर चुके हैं कि माह मुहर्रम की इब्तिदा में और पहले 10 दिनों में कौन से ऐसे बुरूज होंगे, कौन से ऐसे अफराद होंगे कि जिनकी रूहानियत बड़ी मेराज पे होगी, जिनको अल्लाह ताला जो है वो रूहानी तौर के ऊपर बेपनाह इल्म, तरक्की, कामयाबी और मशागल से नवाज रहा है। आज के प्रोग्राम के टॉपिक को देखा जाए तो आज का जो प्रोग्राम का टॉपिक है, इसमें आसमानी कौंसल की ओर बनने वाली सितारों की जो नज़रात हैं वो बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। इसमें हमें देखना होता है कि कौन सा सितारा किस पोजीशन पे मौजूद है और किस ज़ोडिक साइन को पैसे वाइज, इज़्ज़त वाइज, औलाद के एतबार से, घर के लिहाज से खुशबख्ती और सुकून नसीब होगा। अब इसमें क्योंकि जुलाई के इब्तिदा में ही पहले 10 दिनों के अंदर अंदर ही हमारे पास चंद एक ऐसी खूबसूरत नज़रात बन रही हैं जिसमें मोहब्बत का सितारा भी है, माशाल्लाह। इसमें मौलम सितारा, सितारा ज़ुहल भी है। और जब मौलम सितारा और मोहब्बत का सितारा, पैसे का सितारा दोनों एक आसमानी कौंसल के ऊपर अच्छी नशिस्त बनाएंगे तो वो इस चीज़ को रिलेट करते हैं कि इंसान को अपनी ज़िंदगी में मोहब्बत वाले रिश्तों से, पैसे वाली इज़्ज़त और कामयाबी से हकीकतन फ़वाइद और बेनिफिट्स बनेंगे। कि इंसान अपनी ज़िंदगी में खाम ख्याली की तरफ नहीं होगा, वो अपनी ज़िंदगी में ख्वाबों वाली दुनियाओं में नहीं होगा, वो एक रियलिस्टिक अप्रोच के साथ अपनी ज़िंदगी में कुछ इस तरह के काम करेगा, कुछ इस तरह की चीज़ें करेगा कि जिससे उसको फाइनेंशियली तौर पे कामयाबी और बेनिफिट्स मिलना शुरू हो। तो इस एतबार से ये पहले 10 दिन माह मुहर्रम के नो डाउट याद इमाम हुसैन अली मुकाम अलैहिस्सलाम में गुजारने के हैं, लेकिन उसके साथ-साथ उनकी कुर्बानी का जो असल मकसद है उसको अपनी ज़िंदगी में शामिल रखते हुए जो लोग अपनी प्रैक्टिकलिटीज़ में लोगों की, इंसानियत की भलाई और फ़ायदे के लिए कुछ करना चाहते हैं, असल में हकीकतन ये 10 दिन उनकी ज़िंदगी में कामयाबी और कामयाबी मिलने के दिन हैं। कि अगर आप अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा काम करना चाह रहे हैं कि जिससे आपकी ज़ात के अलावा लोगों को भी फ़ायदा मिलना शुरू हो, तो इसमें जिन ज़ोडिक साइंस का आज हम तज़किरा करेंगे, इसमें वो ज़ोडिक साइंस भी हैं कि जिनको रूहानी तौर पे खुशबख्ती मिल रही है, जिनको पैसे के एतबार से खुशबख्ती मिल रही है, जिनको मोहब्बत लोगों से मिल रही है, इज़्ज़त मिल रही है, जो अपनी ज़िंदगी में ऐसे ख्वाब रखे हुए हैं कि लोगों को फ़ायदा पहुँचाना है, ब्लेस्ड करना है और उनके तवज्जुह से खुद भी फ़वाइद हासिल करने हैं। तो दोनों तरह से कामयाबियाँ मिलने के चांसेस इन ज़ोडिक साइंस को नज़र आते हैं। ज़बरदस्त। अब इनमें टोटली कुल मिला के अगर हम लोग देखें तो हमारे पास वैसे तो तकरीबन कुछ 6 एक्सोटिक सीन्स बनते हैं। लेकिन जब हम इनको थोड़ा-सा और कैटेगराइज़ करते हैं कि मोस्ट ऑफ की बुनियाद के ऊपर, तो उन 6 में से भी और ज़्यादा कौन से ऐसे खुशनसीब हैं कि जिसको हम ज़्यादा खुशबख्ती और ज़्यादा खुशनसीबी की तरफ प्रेडिक्ट कर सकते हैं। तो ठीक। फिर हमारे पास आ जाते हैं वो 4 एक्सोटिक साइन्स। अब इसमें पहला ज़ोडिक साइन अगर देखा जाए तो पहला ज़ोडिक साइन आ जाएगा टॉरस बुर्ज सौर। ओके। टॉरस वालों की ज़िंदगी में देखें तो इनकी ज़िंदगी में एक तो काम की जगह के ऊपर इज़्ज़त का बढ़ना, सेहत याबी का होना, ज़हन में, सोच में लोगों के साथ मिल के कुछ करने का जज़्बा होना। फिर उसके बाद इनकी ज़िंदगी में करियर, कारोबार, इज़्ज़त, नसीब और इनको फलाही एतबार से लोगों की तरफ से भी फ़ेवर पाई देगा मिलना कि ज़बरदस्त। अगर ये चीज़ खुद कुछ करना चाहते थे तो लोग इनके साथ भी अटैच होना शुरू होंगे। कि लोगों से अगर ये किसी तौर के ऊपर तवक्को कर रहे हैं तो इनको इनकार देखने को नहीं मिलेगा। इनकी ज़िंदगी में इनकी कोई भी ऐसी ख्वाहिश है जो कि दूसरों के साथ मुंसलिक है और दूसरे लोगों को ये अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेंगे, तो पहले 10 दिनों में इनको माली तौर के ऊपर खुशबख्तियाँ मिलने के चांसेस हैं। ठीक है। फिर इनकी ज़िंदगी में फैमिली मेंबर्स भी इनके लिए सपोर्टिव रोल प्ले करेंगे। ज़बरदस्त। इनको घर वालों का भी सुख होगा। फिर इनकी ज़िंदगी में अगर ये कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो कि ज़मीन से जुड़ा है, जो कि व्हीकल से, सवारी से और किसी भी तौर पे जनाज़ से लिंकअप है और तिजारत से मुंसलिक हैं, उसमें भी इनको माली तौर के ऊपर खुशबख्तियाँ और कामयाबियाँ मिलेंगी फ़ाइनेंशियली तौर के ऊपर, ज़बरदस्त। कि पैसा जो है वो इनकी ज़िंदगी में किसी न किसी तौर के ऊपर आएगा। इसके बाद देखा जाए टॉरस वालों की ज़िंदगी में चंद एक ऐसे मुखलिस लोग ज़रूर शामिल होंगे जो इनको हर तरह के मसाइल में किसी न किसी तौर के ऊपर हेल्प आउट लाज़मी करें। ज़बरदस्त। ये हमारे पास है पहला ज़ोडिक साइन। अब दूसरे ज़ोडिक साइन की बात की जाए तो जो सेकंड ज़ोडिक साइन आता है वो आ जाएगा लिब्रा बुर्ज मेज़ान। लिब्रल्स वालों को देखा जाए तो इनकी ज़िंदगी में इनाम मिलने के चांसेस बहुत अच्छे हैं।
ان کی زندگی میں حصول ملازمت کے اعتبار سے چانسز بہت اچھے ہیں، اچھا کام ملنے کے اسباب مہیا ہوں گے، کیونکہ یہ ہجری کیلنڈر کا پہلا سال ہے، اور ہجری کیلنڈر کے پہلے سال کے پہلے 10 دن بھی ہیں، منتھ آف جولائی میں ہی آلموسٹ ٹھیک ہے تقریباً کوئی 10 دن نہیں ہوں گے، تقریباً آپ یہ کہہ لیں کہ کوئی 12-14 دن ہے۔ تو اس اعتبار سے ہجری کیلنڈر کے ابتدا میں ہی لبرنز والے لوگوں کو ان کی ملازمت ملنے کے اسباب ملنا شروع ہوں گے، کام کی جگہ پر ان کی عزت بڑھے گی، کام کی جگہ کے پر ان کو جو پے وغیرہ ہے وہ بلند ہونا شروع ہوگی، پے ملنا ٹھیک شروع ہے ہو جائے گی۔ پھر اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں گھر سے جڑے ہوئے جتنے بھی مسائل تھے ان کا سلوشن بہت اچھا ملنا شروع ہوگا، کسی کے ساتھ مل کے پارٹنرشپ میں کام کر رہے ہیں تو اس سے پیسہ جو ہے وہ جنریٹ ہونا شروع ہوگا۔ ٹھیک ہے اگر ان کی ازدواجی زندگی ہے، آلریڈی یہ شادی شدہ ہیں، تو شریک ہاتھ کے نصیب سے اور اس کے مشوروں سے یہ پیسہ جو ہے وہ کمانا شروع کریں گے۔ زبردست اس کے بعد شریک ہاتھ کے ساتھ ان کی روابط میں خوش بختی آتی ہوئی نظر آئے گی، ان کی زندگی میں اگر کوئی چھوٹے چھوٹے مسئلے چل رہے ہیں ان میں کمپرومائزنگ سچویشن رہتی نظر آتی ہے۔ زبردست اب اس کے بعد ہم بڑھتے ہیں اگلے زوڈک سائن کی جانب۔ تو نیکسٹ زوڈک سائن پھر آ جاتا ہے کیپریکارن برجسپتی۔ کیپریکارنز والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں سب سے اسٹریٹ فارورڈلی جو پہلے 10 دن ہیں منتھ آف جولائی کے، وہ ان کی زندگی میں اگر یہ ان 10 دنوں کے اندر اندر اپنی قسمت آزمائیں لاٹری کے لیے، تو انعام ان کی زندگی میں یقینی طور پہ نکلے گا، کیونکہ ان کے پیسے کے گھر میں ان کے ذائچے میں ان کے پیسے کا مالک جو ہے وہ انعام اور لاٹری کے فائدے کے گھر سے بہت اچھی نظر بنا رہا ہے، تو اس اعتبار سے لاٹری لگنے کے چانسز ان کی زندگی میں بہت اچھے ہیں۔ واہ اس کے بعد دیکھا جائے تو کیپریکارنینز والے جو لوگ ہیں ان کو اپنی زندگی میں جو لوگوں سے نیک نامی نہیں مل رہی ہوتی، کہ یہ جو لوگوں کے لیے چیزیں چھوڑ دیتے ہیں، سیکریفائس کرتے ہیں، یا خاموشی سے کچھ محنت اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کو ان کی نیکی کا صلہ ملنا شروع ہوگا۔ یہ چیز ان کے لیے بہت اچھی ہے کہ ان کو لوگوں سے بھلائی کا ملنا، اچھائی کا ملنا ان کی زندگی میں خود اعتمادی کو بلند کرے گا۔ زبردست اس کے بعد دیکھا جائے تو کیپریکارنینز والوں کی زندگی میں اگر یہ صاحب اولاد ہیں تو اولاد ان کے لیے تقویت کا سبب بھی ہوگی، اولاد ان کے لیے پیسہ بنانے کے اسباب بھی مہیا کرے گی، کیا ان بات کے نصیب سے ان کو پیسہ ملنا شروع ہوگا۔ پھر کیپریکارنینز والوں کی زندگی میں دیکھیں تو پہلے 10 دنوں میں صحت یابی نظر آتی ہے، بیماریوں سے پریشانیوں سے شفا نظر آتی ہے، اور خدا نخواستہ اگر یہ کسی بھی پریشانی یا مسئلے میں یا کسی ایکسیڈنٹ میں مبتلا ہوتے ہیں خدا نخواستہ، تو اللہ تعالیٰ وہاں سے بھی ان کی حفاظت کرے گا، یہ محفوظ رہیں گے۔ پلانٹری پوزیشن اس اعتبار سے بھی ان کی زندگی میں انڈیکیٹ ہو رہی ہے۔ اب اس میں آ جاتے ہیں ہم لاسٹ زوڈک سائن کی جانب جو ہے ایکویریس برج طلب۔ ٹھیک ایکویرینس والوں کو دیکھا جائے تو ایکویرینس والوں کی زندگی میں اس اعتبار سے چیزیں نسبتاً بہت اچھی اور خوشگوار ہوں گی کہ ان کو اپنے گھر کا سکون دیکھنا نصیب ہوگا، زبردست ان کے گھر کے فیملی ممبرز ان کے ساتھ بہت اچھا رابطہ رکھنے کی کوشش کریں گے، اس میں کامیاب بھی ہوں گے، اور فیملی ممبرز کا تعاون ان کے ساتھ بلڈ اپ ہونا شروع ہوگا۔ ماشاء اللہ پھر اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو جہاں پہ فیملی ممبر کے ساتھ ان کا تعاون بحال و برقرار ہے، وہیں پہ اگر یہ کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جو کہ فیملی بزنس ہے، جو کہ مشترکہ طور کے اوپر سبلنگس کے ساتھ یا رشتہ داروں کے ساتھ کوئی کام ہے، اس میں ان کو کامیابی و کامرانی ملنے کے چانسز ہیں۔ زبردست پھر پہلے ہی 10 دنوں میں ان کو اپنی سواری کو اپ گریڈ کرنے کا موقع ملے گا، سواری سے جڑے ہوئے مسائل پرابلمس کا سلوشن ان کو ملنا شروع ہوگا۔ ٹھیک ہے پھر ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں اس طرح کے معاملات جو کہ ان کے کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے جو کہ کورٹ کچہری لٹیگیشن میں چل رہا ہے، ٹھیک ہے یہ چیزیں اگر حل کرنا چاہیں گے تو آؤٹ آف دا کورٹ بیٹھ کے حل کرنے کی کیپیبلٹی بہت اچھی ہے، کیونکہ ان کی زندگی میں ان کو عزت مل رہی ہے، زبردست عزت ملنے کے چانسز ان کی زندگی میں بہت اچھے ہیں، اور یہ بڑے ایکٹیو ہوں گے، متحرک ہوں گے، اور کم وقت میں زیادہ چیزوں کو انجام یا زیادہ مسائل کو حل کرنے کی ان کے اندر صلاحیت جو ہے وہ رہتی ہوئی نظر آئے گی۔ زبردست یہ اب 4 کمپلیٹ ہو گئے یہ ہیں 4 سر کمپلیٹ ان ہو کا گئے۔ کوئی ریمیڈی ریمیڈی کے طور کے اوپر دیکھا جائے کیونکہ 4 ہیں، خوش بخت ہیں، اور ہم نے موسٹ آف کی بنیاد کے اوپر 12 میں سے ان 4 کو نکالا ہے کہ جس میں کوئی خرابی والی چانسز کوئی اتنے زیادہ ہیں کوئی نہیں، لیکن پھر بھی اگر یہ روحانی طور پہ ویسے ہی چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی میں کوئی صدقہ یا ریمیڈی دیں، تو اس کے لیے ان کو چاہیے کہ اس 10 دنوں کے اندر اندر جب بھی منگل کا دن ہے، چاہے وہ 1 دفعہ ہے چاہے 2 دفعہ ہے، منگل والے دن ان کو چاہیے کہ حسب توفیق گوشت، کلیجی، پپرا یا چھیچڑے جو ہیں یا کوئی لال رنگ کی چیز جو ہے وہ کیڑے مکوڑے حشرات الرجس کو لازمی ڈال دیں۔ ٹھیک بہت شکریہ چلیے سر جان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے 4 بروج کے حوالے سے بتا رہے تھے جو پہلا کیا کہہ سکتے ہیں پہلے 10 دن جو جولائی کے وہ اس میں خوش قسمتی وہاں سے ان کی سٹارٹ ہوگی تو انشاءاللہ آگے خوش قسمتی ہی پائیں گے مجھے جان صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے اگر آپ اپنا پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو جان صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں مجھے جان صاحب کو اجازت دیجیے بہت شکریہ سر سلام پاکستان